सब ये एक्सपेक्ट कर रहे थे कि वो बेंच का हिस्सा नहीं बनेंगे। उन्होंने एक खत लिख दिया, जस्टिस मंसूर अली शाह उस कमेटी पर सवालात उठा चुके हैं जिसका चीफ जस्टिस ने जवाब नहीं दिया। चीफ जस्टिस काजी फैसल ने जो जवाब दिया वो उन्होंने बड़े सख्त अल्फाज इस्तेमाल किए, वो खुद पसंदी और एक घटिया मुहिम का हिस्सा था। देखिए यही तो सारी गेम है ना, सारा खेल किस लिए खेला जा रहा है। वो चीफ जस्टिस काजी फैसल को दोबारा आमराना इख्तियारात देकर उनसे मर्जी का बेंच बनवा कर वो अपने मोहसिन चीफ जस्टिस काजी फैसल से इख्तिलाफ करेंगे। ये फर्द वाहिद से ज़्यादा बड़ा खेल है, ये अदालत के पूरे इंस्टीट्यूशन को तबाह करने का खेल है। अदलिया को सुपारी दी जाती थी, हर दफ़ा हमें जदीद से नए सिरे से निगोशिएट करना पड़ता है। मौलाना फजल रहमान के अलावा 63A का फैसला बड़ी रुकावट है। अगर PTI के लोग इनको जाके वोट करें भी तो वो वोट काउंट नहीं हो सकते, ये उनकी एक मजबूरी है। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं अशमत बनारस खान। नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में मौजूद हैं। आज आइन के आर्टिकल 63A की तशरीह पर नज़रसानी की एक अहम समाअत थी जो सुप्रीम कोर्ट के 5 रुकनी लार्जर बेंच ने की, जिसमें जस्टिस मुनीब अख्तर शरीक नहीं हुए। नाज़रीन, मायनात सीनियर सहाफ़ी असद तूर साहब हमारे साथ मौजूद है। आइनी तरमीम पर भी इनकी राय लेंगे, 63A है क्या इस पर भी राय लेंगे। आज की समाअत का अहवाल भी इनसे जानेंगे, साथ रहिएगा। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सर, बहुत शुक्रिया आपका टाइम देने के लिए। सर, सबसे पहले मुझे आज के समाअत का अहवाल बताइए, आज क्या हुआ। देखिए, आज सबकी नज़रें जस्टिस मुनीब अख्तर पे थी क्योंकि आज की खबर जस्टिस मुनीब अख्तर थे। तो वो सब ये एक्सपेक्ट कर रहे थे कि वो बेंच का हिस्सा नहीं बनेंगे और वही किया उन्होंने एक खत लिख दिया इस बेंच को, जिसमें उन्होंने बता दिया कि क्योंकि ये जस्टिस मंसूर अली शाह उस कमेटी पर सवालात उठा चुके हैं जिसका चीफ जस्टिस ने जवाब नहीं दिया, और उल्टा चीफ जस्टिस काजी फैसल ने जो जवाब दिया, जो जवाबी खत लिखा, वो उन्होंने बड़े सख्त अल्फाज इस्तेमाल किए, वो खुद पसंदी और एक घटिया मुहिम का हिस्सा था। और उसमें उन्होंने फिर जस्टिस मज़हर आलम मियां खैल की शमूलियत पर एतराज़ किया है, और उन्होंने कहा, जो आखिर में उन्होंने जो कंक्लूड किया, उन्होंने कहा कि मैं ये नहीं कह रहा कि मैं रिक्यूज़ कर रहा हूँ, लेकिन मैं मौजूदा हालात में जब तक कि जस्टिस मंसूर अली शाह के ख़त का जवाब नहीं मिल जाता, मैं इस बेंच का इस तरह से नहीं आके अपना किरदार अदा करूँगा। यानी कि इधर वो कह रहे हैं, जो जस्टिस मंसूर अली शाह ने कहा था कि आप फुल कोर्ट बुलाएं और वहाँ पर बैठ के डिस्कस करें, तो वो एक चीज़ है कि वो उन्होंने उस तरफ इशारा किया है। अब देखते हैं कि क्या होता है। चीफ जस्टिस काजी फैसल ने तो आज इशारा दिया है कि वो जस्टिस मुनीब अख्तर को भी मनाने की कोशिश करेंगे कल तक, कि अगर वो कल आ जाएँ, अगर नहीं आते तो फिर वो रिकंसिडर करेंगे बेंच। सर, जिस तरह काजी फायज ईसा साहब का नोटिफिकेशन तैनाती से 88 दिन पहले हो गया था, तो जस्टिस मंसूर अली शाह साहब का क्यों नहीं हो रहा, क्या वजह है? देखिए यही तो सारी गेम है ना, सारा खेल किस लिए खेला जा रहा है। उनको चीफ जस्टिस बनने से रोकने के लिए खेला जा रहा है। ये 63A का केस क्यों लगा है, वो सदारती ऑर्डिनेंस क्यों आया प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट में अमेंडमेंट का, वो इसीलिए आया कि चीफ जस्टिस काजी फैसल को दोबारा आमराना इख्तियारात देकर उनसे मर्जी का बेंच बनवा कर हॉर्स ट्रेडिंग का लाइसेंस वाला फैसला लिया जा सके। और देखो ना, जो बेंच है, इस बेंच में कौन सा चीफ जस्टिस काजी फैसल से इख्तिलाफ करेंगे? जस्टिस जमाल खान मंदोखिल करेंगे, जस्टिस अमीनुद्दीन खान करेंगे, या जस्टिस मज़हर आलम मियां खैल करेंगे, जिनको 25-26 लाख रुपए तनख्वाह पे वापस से ढाक जज लगाया सुप्रीम कोर्ट के अंदर, उनको पेंशन अलहदा मिल रही है, तनख्वाह अलहदा मिल रही है, वो अपने मोहसिन चीफ जस्टिस काजी फैसल से इख्तिलाफ करेंगे। सर, ये जो आईनी तरमीम करा रही है गवर्नमेंट, क्या ये सारा कुछ फर्द वाहिद के लिए हो रहा है? देखें, ये फर्द वाहिद से ज़्यादा बड़ा खेल है, ये अदालत के पूरे इंस्टीट्यूशन को तबाह करने का खेल है। क्योंकि हमेशा से जो अदलिया हमारी टूल रही है, उन्होंने जब भी पार्लियामेंट को कट टू साइज करना होता था, किसी सियासी जमात को कट टू साइज करना होता था, किसी सियासी रहनुमा को कट टू साइज करना होता था, तो अदलिया को सुपारी दी जाती थी। पहली दफ़ा अदलिया हाथ नहीं आ रही तो उन्होंने कहा इस पूरे के पूरे इदारे को तबाह कर दो, क्योंकि लगता है कि हर दफ़ा हमें जजेस से नए सिरे से निगोशिएट करना पड़ता है, तो इनको इतना वो बेदस्तोपा कर दो कि फिर हमें इनकी भी ज़रूरत ना रहे। सर, आईनी तरमीम में मौलाना फजल रहमान के अलावा और कौन बड़ी रुकावट है? मौलाना फजल रहमान के अलावा 63A का फैसला बड़ी रुकावट है। सर, 63A पर ज़रा रोशनी डाले, ज़रा बताइए हमारे नाजरीन को, ये है क्या बेसिकली? 63A ये है कि जस्टिस मुनीब अख्तर ने एक फ़ैसला लिखा था जब पंजाब में वज़ीर आला के इलेक्शन का मामला आया था, तो इन्होंने ये फ़ैसला लिखा कि अगर कोई मेंबर अपनी पार्टी लाइन से हट के, अपनी पार्टी डायरेक्शन से हट के वोट करेगा तो उसका वोट मुस्तरद होगा, वो काउंट ही नहीं होगा। पहले ये था कि वो सिर्फ डिस्क्वालीफाई होगा और वोट काउंट हो जाएगा, इन्होंने अपने फैसले में करार दे दिया कि वोट भी काउंट नहीं होगा। तो उसका रिव्यू दायर हुआ है ताकि हुकूमत ये चाह रही है कि किसी तरह से
یہ فیصلہ ریورس ہو جائے اور وہ ڈیفیکشن کلاس صرف ڈی سیٹنگ تک رہ جائے لیکن ووٹ کاؤنٹ ہو, تو اس صورت میں حکومت کو یہ ایج ہوگا کہ وہ پی ٹی آئی کے اراکین کو مار دھاڑ کر کے یا خرید کے ان سے ووٹ کروا لے گی اور اس کے بدلے میں ان کے ووٹ کاؤنٹ ہو جائیں گے. ابھی حالات یہ ہیں کہ اگر پی ٹی آئی کے لوگ ان کو جا کے ووٹ کریں بھی تو وہ ووٹ کاؤنٹ نہیں ہو سکتے. اچھا, ووٹ کاؤنٹ نہیں ہو سکتے. سر جہاں تک نمبر گیم کی بات ہے تو رانا ثناء اللہ صاحب تو کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس نمبر پورے ہیں مولانا فضل الرحمان کے بغیر بھی, لیکن ہماری خواہش ہوگی کہ ان کو ہم آن بورڈ لیں. اس اسٹیٹمنٹ پہ کیا کہیں گے؟ دیکھیں یہ ان کی ایک مجبوری ہے کیونکہ مولانا کو ساتھ ملائے بغیر وہ قومی اسمبلی سے تو شاید ووٹ لے لیں لیکن سینٹ سے نہیں لے سکتے. لیکن وہ تو کہہ رہے ہیں کہ سینٹ میں ان کو ہر حال میں مولانا چاہیے. اچھا, ہر حال میں مولانا. سر آخر میں ایک پوائنٹ اور دیجئے گا. جس طرح علی امین خان نے کل تک بات چیت کی, انہوں نے کہا کہ اگر ایک گولی چلاؤ گے تو ہم 10 چلائیں گے. کیا یہ کسی اور انتشار کی طرف جا رہا ہے ملک؟ نہیں, وہ سیاسی بیان بازی ہے یار. کیا 10 گولی چلائیں گے, کیا ایک گولی چلے گی؟ یہ ایک دوسرے کے پاس ٹپیکل دھمکائیں لگانا ہے جو سیاستدان کرتے ہوتے ہیں, تو وہی ہو رہا ہے. انتشار نہیں جا رہا ہے. انتشار کی طرف اگر خدا نخواستہ ملک گیا بھی تو مجھے جو زیادہ خوف آتا ہے وہ یہ ہے کہ شاید وہ لیڈر لیس کرائسس ہو. اچھا, لوگ خود سے نکلیں, انیشیٹ کریں, جس طرح بنگلہ دیش میں ہوا تھا, جس طرح لائک کبھی آپ کو وکلا میں نظر آ رہا ہے کہ بارز کی قیادت جو ہے کی گود میں بیٹھی ہوئی ہے اور جو کریڈیبل اور نوجوان وکلا ہیں وہ آواز اٹھا رہے ہیں. انہوں نے کل خط بھی لکھا ججز کو کہ آپ اس تمام سازش کا حصہ مت بنے, ٹھیک ہے, جبکہ ان کی قیادت کسی اور طرف کھڑی نظر آ رہی ہے. تو اب وہ بھی ایک لیڈر لیس چیز ہے, لیکن یہ ہے کہ وہ بڑے وکلا ہیں اور وہ کھڑے ہو گئے. تو وہ ایک آپ کو اب ایسا لگ رہا ہے کہ جب ملک میں سیاسی اور دیگر لیڈرشپ کمپرومائز ہونے لگ جائے نا تو پھر بڑا خوفناک ہوتا ہے. پھر لیڈر لیس کرائسس پیدا ہوتا ہے جس میں لوگ آ جاتے ہیں اور پھر اس انارکی کو کنٹرول کرنا زیادہ مشکل ہوتا ہے. سر ایک اور مدعے پہ آپ کا پوائنٹ آف ویو لینا چاہیں گے. سر پنڈی میں جو پی ٹی آئی کا احتجاج تھا, بانی پی ٹی آئی آج کافی برہم دکھائی دیا اعظم سواتی پہ, اور انہوں نے کہا کہ اب آپ نے ڈی چوک میں دھرنا کرنا ہے, احتجاج کرنا ہے, چاہے آپ کو 2 دن بھی لگے. تو یہاں پہ احتجاج ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے آپ کو؟ نہیں, ہو تو نہیں سکے گا, لیکن اگر انہوں نے ایک کیفیت بھی کریٹ کر لی کہ کچھ آنسو گیس شینسو گیس چل گئی, پولیس گرفتاریاں آگے پیچھے, تو ایٹ لیسٹ ایک میسج چلا جائے گا کہ اگر آپ اس طرح بلڈوز کر کے سب کچھ آئینی ترمیم لانے کی کوشش کریں گے تو اس کے لیے باہر مزاحمت ہو سکتی ہے. اور اس صورت میں پھر یہ بھی شاید ایک ٹرپ کا پتہ ہوگا کہ پھر شنگھائی تعاون تنظیم کا جو اجلاس ہونے جا رہا ہے اکتوبر کے دوسرے ہفتے میں, شاید وہ بھی کہیں نہ کہیں پھر پھنس جائے. حکومت کو خدشہ ہے, وہ عظمہ بخاری کہہ چکی ہے کہ اب انہوں نے جب شنگھائی تعاون تنظیم کا اجلاس ہونے جا رہا ہے تو انہوں نے پھر کال شروع کر دی ہے. تو اس پہ کیا کہیں گے؟ یہی وہ خدشہ ہے نا, کیونکہ ان کو پتا ہے کہ وہ سب کچھ کھٹائی میں پڑ سکتا ہے. تو پھر ظاہری بات ہے جب ایسی صورت میں ہوتی ہے تو پھر آپ کو کہیں نہ کہیں نیگوشیٹ کرنا پڑتا ہے, کیونکہ فائن آپ یہ نہ کرو تو ہم یہ نہیں کرتے. تھینک یو سو مچ سر. جی بالکل ناظرین, جی یہ تھے سینئر صحافی اسد طور صاحب. ان کی ماہرانہ رائے آپ نے جانی. مجھے دیجیے گا اجازت, پھر ملیں گے کسی نئے موضوع کے ساتھ, کسی نئی شخصیت کے ساتھ. اللہ نے کے بعد.